अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं रोहेल इंतखाब और अब शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के एशिया ग्रुप ने पाकिस्तान की जानिब से इंसदादे दहशतगर्दी और मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के इकदामात को बेहतरीन करार दे दिया। ऑस्ट्रेलिया में गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर की ज़ेर क़यादत पाकिस्तानी वफ़द ने इजलास में शिरकत की। FATF ग्रुप का रिपोर्ट पर इत्मीनान का इजहार। पाकिस्तानी बच्चों को उम्र भर की माजूरी से बचाने का मिशन। वज़ीर आज़म का पोलियो के बढ़ते केसेस पर गहरी तशवीश का इज़हार। विफाक और सूबों को मौसर मुहिम चलाने की हिदायत कर दी। पाक फौज का इंसदादी पोलियो टीमों को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करने का फैसला। आलमी इदारों ने भी ताउन की यकीन दहानी करा दी। अहम इजलास में मावन खुसूसी बाबर अता की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, पोलियो आने वाली नस्लों को मुतासर कर सकता है। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स का वज़ीर आज़म इमरान खान को खत। खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ते पोलियो केसेस पर इजलास तलब करने पर इज़हार तशक्कुर। कहा, पोलियो ख़त्म करने के लिए वालिदैन के जहनों से शकूक व शुबहात निकालना इंतहाई ज़रूरी है। बिल गेट्स ने अगले माह अक़वाम मुत्तहिदा इजलास के दौरान इमरान खान से मिलने की ख्वाहिश भी ज़ाहिर कर दी। मदारिस को कौमी धारे में लाने की कोशिशों को मुस्बत असरात होंगे। दीनी मदारिस के तुलबा खुशहाल पाकिस्तान के लिए मेहनत जारी रखें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की इत्तेहाद तंजीमात उल मदारिस के तुलबा से मुलाकात में गुफ्तगू। नुमाया पोजीशन हासिल करने वाले तलबा और तालिबात को मुबारकबाद दी। चीन ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी को खुश आइंद करार दे दिया। तर्जुमान चीनी दफ्तर खारजा के मुताबिक जनरल बाजवा पाक फौज के गैर मामूली सरबरा और चीनी हुकूमत और फौज के पुराने दोस्त हैं। उम्मीद है जनरल बाजवा की क़यादत में पाक फौज मुल्क की सालमियत और इलाकाई अमन व अमान के लिए भरपूर किरदार अदा करने का सिलसिला जारी रखेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मकबूजा कश्मीर पर फिर सालिसी की पेशकश। कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान देरीना, पेचीदा और हल तलब मसला करार दे दिया। वाशिंगटन में गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि लाखों कश्मीरी किसी दूसरे की हुक्मरानी चाहते हैं। सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। कश्मीर पर सालिसी के लिए भरपूर कोशिश करूंगा। आइंदा हफ्ते फ्रांस में मोदी के साथ कश्मीर का मामला उठाने की यकीन दहानी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। कहा, भारत कश्मीरियों के लिए इंसाफ पर मबनी पॉलिसी बनाए। उम्मीद है भारत खित्ते में बसने वाले मुसलमानों पर होने वाली जुल्म व ज्यादती बंद करे। मौजूदा सूरत हाल और पाक भारत कशीदगी का जिम्मेदार बरतानिया है। पाकिस्तान हमेशा से मुज़ाकरात के लिए तैयार था और तैयार है। डेनमार्क कश्मीरियों पर मुश्किलात में कमी और कर्फ्यू के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करे। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का डेनिश हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। डेनिश वज़ीर खारजा जेब कोडोफोर्ट ने कहा कि दो एटमी क़ुव्वतों के दरमियान कशीदगी ख़तरनाक साबित हो सकती है। खित्ते को कशीदगी से बचाने के लिए मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया जाए। मकबूजा कश्मीर में 17वें रोज भी कर्फ्यू बरकरार। भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। बारामौला में जाली ऑपरेशन के दौरान नौजवान को शहीद कर दिया। काबिज भारतीय फौज का पुलवामा और श्रीनगर में सर्च ऑपरेशन। 40 से जायद कश्मीरी गिरफ्तार। पुलवामा में भारतीय फोर्सेस की रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ कश्मीरी घरों से निकल आए। कई मकामात पर झड़पे। काबिज फौज का मुजाहिरीन के खिलाफ असलहे का बेदरीग इस्तेमाल। मुतादिद कश्मीरी जख्मी।
بھارت کی جانب سے پانی چھوڑنے کے بعد دریائے ستلج کی سطح میں مسلسل اضافہ، گنڈا سنگھ کے مقام پر تیسرے روز بھی درمیانے درجے کا سیلاب۔ این ڈی ایم اے کے مطابق گنڈا سنگھ والا پر پانی کا بہاؤ 56,000 کیوسک ہے۔ 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ کیوسک کا ریلا آج گزرنے کا امکان ہے۔ قصور میں 18 دیہات زیر آب، کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع، 3,000 سے زائد افراد کی نقل مکانی۔ دریائے راوی میں بھی پانی کی سطح بلند، سید والا کا جڑاوالا اور اوکاڑا کا زمینی رابطہ منقطع، روال ڈیم کے اسپیل ویز کھول دیے گئے۔ پاکستان کی سنتاس معاہدے پر گہری نظر، کل اسٹیٹ بینک اسٹیک ہولڈرز کا اجلاس طلب کر لیا۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کی سینٹ قائمہ کمیٹی برائے کشمیر کو بریفنگ، کہا بھارت موجودہ حالات میں پلوامہ 2 کرنا چاہ رہا ہے، لائن آف کنٹرول پر حالات بہت کشیدہ ہیں، بھارتی فوج روزانہ اشتعال انگیزی کر رہی ہے، مقبوضہ کشمیر میں 1.5 کروڑ لوگوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں۔ ہر تصویر سنا رہی ہے کوئی نہ کوئی درد بھری کہانی، کشمیری فوٹوگرافر اونائی رائے کا مظلوم کشمیریوں سے ظاہری یکجہتی، بھارتی ظلم و ستم کو کیمرے کی آنکھ میں قید کر کے دنیا کے سامنے پیش کر دیا۔ پرینکا چوپڑا کو نفرت آمیز رویہ مہنگا پڑنے لگا، پاکستانی فنکاروں کے بعد وفاقی وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری بھی میدان میں، اقوام متحدہ کو خط لکھ ڈالا، اداکارہ سے امن سفیر کا اعزاز واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ حکومت نے نیب قانون میں ترامیم پر غور شروع کر دیا، وزیر قانون فاروق نسیم کا کہنا ہے عام شہری کے خلاف نیب کی پاور ختم ہونی چاہیے، کوئی ٹیکس چوری کرتا ہے تو متعلقہ اداروں کو دیکھنا چاہیے، بولے قائمہ کمیٹی نے سول پروسیجر ترمیمی بل کی منظوری دے دی، سول اور دیوانی مقدمات کے فیصلے اب 1.5 سال میں ہوا کریں گے، وراثتی سرٹیفکیٹ 7-8 سال کے بجائے 15 دن میں ملے گا۔ فردوس عاشق اوان نے کہا وزیر اعظم کی ٹیم عوام کے ووٹ سے انصاف کیا ہے، یہ ریفارمز پاکستان کی ضرورت تھیں۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت ایگزیکٹو ووٹ کا اجلاس، 10 نئی انکوائریز 2 انویسٹیگیشنز کی منظوری، چیئرمین نیب نے کہا نیب احتساب سب کے لیے کی پالیسی پر سختی سے عمل پیرا ہے، نیب کا ایمان کرپشن فری پاکستان ہے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تیسرے روز بھی تیزی کا رجحان برقرار، 553 پوائنٹس اضافے سے مارکیٹ 30,972 کی سطح پر بند ہوئی، 3 روز کے دوران انڈیکس میں 2200 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ۔ کراچی میں صفائی نہ ہونے پر سندھ حکومت نے میئر کو ریڈار پر لے آئے، ایم کیو ایم پی ٹی آئی کی بھی ٹیم ہے، صوبائی وزیر سعید غنی کی تنقید، بولے وفاق سے 100% بہتر کام تو ہم نے کیا، علی زیدی کی صفائی مہم صرف ٹوئٹر پر جاری ہے، میئر کراچی 3 سال سے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، مشیر قانون مرتضی وہاب کا الزام، کہا وسیم اختر صرف فوٹو سیشن اور مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں، ستمبر سے پلاسٹک بیگز پر پابندی لگانے کا بھی اعلان۔ کراچی کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں، آرمی چیف سے درخواست کرتا ہوں کراچی آئیں اور میئر، گورنر اور وزیر اعلیٰ کو بلا کر پوچھیں کہ سب کام کون کرے گا، چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال کی اپیل، میئر کراچی وسیم اختر کو شہر کی تباہی کا ذمہ دار قرار دے دیا، کہا وسیم اختر جھوٹ بول رہے ہیں، آج بھی میئر کے پاس سارے اختیارات ہیں، وہ مزید پیسے بٹورنا چاہ رہے ہیں، ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا جائے۔ کراچی میں پہلی بار علائشوں کا مسئلہ ہوا، علائشیں ٹھکانے لگوانے کے لیے خندقیں ہی نہیں کھودی گئیں۔
मुस्तफ़ा कमाल मुस्तरद शुदा शख्स है, उसे कान से पकड़कर दुबई से लाया गया। घर और कपड़े तक MQM ने दिए। मेयर कराची का जवाब, कहा नैब का रेफरेंस भुगतने वाला मुझ पर इल्जाम लगा रहा है, अब इसको ठीक करना पड़ेगा। दो घर 2-2 करोड़ की गाड़ियां कैसे चलती हैं? साबिक मेयर को कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक न करने का जिम्मेदार ठहरा दिया। चौधरी शुगर मिल केस की समाअत एहतसाब। अदालत लाहौर ने मरियम नवाज और यूसुफ अब्बास के जिस्मानी रिमांड में 14 रोज की तौसीह कर दी। 4 सितंबर को पेश करने का हुक्म। मरियम नवाज की एहतसाब अदालत से रवानगी के बाद शदीद बदनज़मी, पुलिस ने जजेस गेट से आने वाले कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया। कैप्टन सफदर की पुलिस से आशियाना इकबाल और रमजान शुगर मिल केस की समाअत। हमजा शहबाज के जिस्मानी रिमांड में 14 दिन की तौसीह।